5 नवंबर। तुम्हें मालूम है गुल खानम दुआ में क्या मांगती हैं? वहाब ने कालीन पर रखे कुशन में धंसे हादी को देखकर पूछा, जो मगन सा टीवी प्रोग्राम देख रहा था जिसमें किसी तुर्क सेलिब्रिटी का इंटरव्यू चल रहा था। अमूमन वो देखा नहीं करता था, पर आज वो टीवी देखते न जाने कहाँ खोया हुआ था। वो दोनों काफ़ी देर पहले घर वापस आए थे और बाहर उनके आते ही काफ़ी देर पहले से गायब थीं। यही कि अल्लाह उन्हें तुर्की की सब औरतों से ज़्यादा खूबसूरत बना दे। हादी ने मसरूफ़ से अंदाज में जवाब दिया तो वहाब सर नफ़ी में हिलाकर रह गया। वो खुद सोफे पर बैठा हाथ में टैब पकड़े हुए था जिस पर वो गेम खेल रहा था। गधे, वो हम सब की हिफाजत की दुआ मांगती हैं। वहाब ने गोया माथा पीट कर कहा, अपनी हिफाजत के लिए भी मांग लिया करें। हमें घर से बाहर ना जाने की कितनी हिदायत देती हैं और खुद आधे घंटे का कहकर 3 घंटों से गायब हैं। उनकी हिफाजत की दुआ मेरा बाप तो हरगिज़ नहीं करेगा। वो जैसे उसकी आमद के इंतज़ार में टीवी के सामने बोर हो रहा था और फिक्रमंद भी था कि वो एनिमी के बजाय तुर्क न्यूज़ चैनल लगाए बैठा था। हलील सादी ने गुल खानम से किया वादा तोड़ा है हादी। टीवी देखता हादी पहली मर्तबा सही मायनों में चौंका था। बाबा ने गुल खानम से वादा किया था? उसे भी रात को दुख हुआ था कि हलील सादी नहीं आया, लेकिन उसने ज़्यादा बुरा नहीं मनाया था। उसे फ़र्क नहीं पड़ता था हलील आए या ना आए, उसे बस बाहर से फ़र्क पड़ता था। वो नज़रों से दूर नहीं होनी चाहिए थी। एवित, यानी हाँ, और वो रात में नहीं आए। वहाब, उठो, गुल खानम को ढूंढने चलें। टीवी का रिमोट वहीं कुशन पर फेंककर वो दबीज कालीन पर दौड़ता हुआ दरवाजे तक पहुंचा। वहाब ने भी फौरन अपना टैब सोफे पर फेंका और उसके पीछे दौड़ा। दरवाजे के पीछे मौजूद अलमारी से दोनों ने कोट और बूट निकाले और सिरत से पहनकर कोट की टोपी सर पर गिरा दी। जूतों के तस्मे बंद किए और दरवाजे के पास पहुंचकर उसका पासवर्ड डाला और दरवाज़ा खुल गया। दोनों ने अभी एक कदम उठाया ही था कि कुछ याद आने पर बाहर पड़ने वाला कदम दरवाजे की हदूद क्रॉस नहीं कर सका था और अंदर ही पड़ा था। ऐसा नहीं था वो गार्ड्स के डर से रुक गए थे, और ऐसा भी नहीं था कि उन्हें लाइब्रेरी का खुफिया रास्ता नहीं मालूम था। वो किसी से किया वादा था जो उन्हें रोक गया था। जो वादा तोड़ता है उस पर अल्लाह की लानत होती है। हादी ने थूक निकलते हुए कहा। गुल खानम को लगेगा अब बेटे भी बाप पर गए हैं। वहाब ने दरवाज़ा बंद कर दिया। वो हमारे साथ खाना भी नहीं खाएंगी। हादी की वाहिद ख्वाहिश थी बाहर उसके साथ खाना खाएं। हादी ने जिस स्पीड से कोट पहना था उसे उतारते हुए उसकी रफ्तार वैसी नहीं थी। वादा खिलाफी करने वाला खालिस मुनाफिक होता है। वहाब ने झुरझुरी लेकर कहा, फिर हादी और अपना कोट वापस रखा। अल्लाह उससे क़यामत के रोज़ सवाल करेगा। हादी ने अफसोस से कहते हुए बूट उतारकर वापस अलमारी के निचले हिस्से में रखे। वादा तोड़ना मतलब झूठा बन जाना है, और हलील सादी के बेटे झूठे नहीं हैं। वो दोनों अब छोटे छोटे कदम उठाते अपनी साबका पोजीशन में बैठ गए थे। हादी के हाथ में टीवी का रिमोट था और वहाब सोफे पर टैब गोद में रखकर बैठ गया था। अब दोनों उदास थे। घर से बाहर जाने पर बाहर हलील सादी ने भी अच्छी खासी क्लास लेनी थी। हम गुल खानम की हिफाजत की तो दुआ कर सकते हैं ना अभी? हादी ने सर उठाकर वहाब से राय मांगी। अगले मिनट में लिविंग रूम खाली था। कवात्रो कांति के चारों अतराफ लोगों का एक सैलाब था जो महजब अंदाज में इर्द गिर्द चले जा रहा था। लोग एक जानिब से उसकी हुदूद में दाखिल होते घूमकर चारों अतराफ देखते और फिर अपने रास्ते पर चले जाते। वो दोनों भी खामोशी से साथ चलते जा रहे थे, लेकिन उनकी वॉक कवात्रो कांति की हदूद के अंदर तक ही थी। कवात्रो यानी चार और कांति यानी कोने। सिसिली के शहर पालरमो के सेंटर में मौजूद ये तारीखी अहमियत का हामिल चौक किसी सल्तनत की शाहाना इमारतों से कम नहीं था। कवात्रो कांति सरकारी तौर पर पियाज़ा विजिलिएना के नाम से जाना जाता है। ये साइट पालरमो की 2 बड़ी सड़कों का चौराहा है, विया मैक्वेडा और कसारो का। स्क्वायर की ज़्यादातर आर्किटेक्चरल जोड़ को योलियो लासो ने डिज़ाइन किया था, जो 17वीं सदी के पहले सिंफ में मामार ग्वेसोपे दी अवांजाटो की हदायत पर बनाया गया था। कसारो के साथ तकरीबन 500 मीटर मगरिब में पालरमो के कैथेड्रियल का प्याजा और मुल्लहका पालाज़ो नारमानी है। तुमने आगे का क्या सोचा है? वो स्याह गहरी आंखों वाला 30-32 साल शख्स अपने साथ चलते उस मर्द से पूछ रहा था, जो इस वक्त बेहद संजीदा था। जो होगा देखा जाएगा। प्याजा की तरतीब ऑक्टागोनल है, चारों अतराफ सड़कों पर मुश्तमिल है, जबकि बकिया 4 अतराफ तकरीबन हम आहंग कंकियों बारोक अगवाड़े हैं।
اور ہر ایک 4 منزلہ ہے جس کے مراکز میں 3 مکمل سائز کے مجسمے ہیں۔ باروک فن تعمیر، موسیقی، رقص، مصوری، مجسمہ سازی، شاعری اور دیگر فنون کا ایک انداز ہے جو 17ویں صدی کے اوائل سے لے کر یورپ میں پروان چڑھا۔ تمہیں کوئی لایا عمل ترتیب دینا چاہیے، یہ باریکی سے کرنے والے کام ہوتے ہیں، ہم ان میں جلد بازی سے کام نہیں لے سکتے۔ وہ کیا کہتا ہے سنتازو؟ اپنے دشمن کو دھوکہ دینے سے پہلے اگلا پلان تیار رکھو کیونکہ جنگ بہت ضروری ہے۔ سیاہ آنکھوں والے نے پھر کہا نہ دیکھ لوں گا، فکر مت کرو۔ اور سنتازو نے ایسا کب کہا تھا؟ وہ اکتا کر پوچھ رہا تھا۔ وقت تو یاد نہیں لیکن کہا ضرور تھا۔ بہرحال ابیلہ لیام سے دور رہنا مافیاز کا اہم ترین رکن ہے، اسی وجہ سے وائلنس نہیں کر سکتا کہ انسان دوستوں کے لیے لیام جان اہم ہے، ورنہ جو میں اس کے ساتھ کرتا دنیا دیکھتی۔ اور اتنا تو سنتازو کو بھی میں جانتا ہوں کہ وہ کہتا تھا سمجھدار انسان وہ ہے جو بنا لڑے جیت جائے۔ ان 4 منزلہ عمارتوں کے اگلے حصوں کو ایک ہی انداز میں بنایا گیا ہے جو اسکوائر کو مکمل شکل دیتا ہے۔ ہر عمارت کے نچلے درجے کو ایک فوارے سے سجایا گیا ہے جس میں درمیانی درجے پر موسموں میں سے کسی ایک موسم کا مجسمہ ہے، یعنی لڑائی کی نوبت ہی نہ آنے دو۔ سیاہ آنکھوں والے نے بات مکمل کی۔ کتنا جانتا ہے لیام جان انسان دوستوں کے بارے میں؟ ضرورت سے زیادہ۔ یعنی؟ اس نے اچنبھے سے اپنے ساتھی کو دیکھا۔ اس کی بغاوت بہت سو کو مصیبت میں ڈال سکتی ہے، ہمیں اسے زندہ رکھنا ہوگا۔ اس کی پشت پناہی ڈان وٹو کر رہا ہے۔ بلڈی تیسری کہانیوں میں سسلی کے 4 ہسپانوی حکمرانوں کے طاقوں میں مجسمے ہیں، ان کے اوپر چھت کی لکیریں میں ان کے متعلقہ کوٹ آف آرمز ہیں۔ عمارتوں کی چوتھی اور سب سے اوپر کی منزلوں میں پالرمو کی 4 خواتین سرپرست سنتوں کے مجسمے ہیں، کرسٹینا، نینفا، اولیویا اور اوگاتا۔ اپنے مافیا باس سے کہو کہ ڈان وٹوک کی منت کرے لیام جان کو مارنے کی بڑی رقم انعام کے طور پر رکھی جائے۔ وہ ہنستے ہوئے کہہ رہا تھا فی الحال سب سے اہم مسئلہ بہار ہے، خلیل سعدی اسے ہینڈل کر سکتا ہے۔ سیاہ آنکھوں والا ہنوز مسکرا رہا تھا۔ دوسرے شخص نے گہرا سانس لے کر اسے دیکھا کہ اس کا سر درد لیام جان تھا۔ بہار کو واقعی خلیل سعدی ہی دیکھ سکتا تھا، وہی اسے ہینڈل کر سکتا تھا۔ کواتر و کانتی میں چکر کاٹتے 2 نفوس بہت سنجیدہ تھے۔ وہ سردیوں کی ایک سیاہ ترین رات تھی جب سردی سے ٹھٹرتا وہ بچہ ننگے پیر اس کمرے کے باہر موجود تھا جہاں سے لڑنے، چیخنے، چلانے اور شاید مارنے کی آوازیں بھی آ رہی تھیں۔ اس نے اپنے دونوں ہاتھوں کی مٹھیاں بھینچ رکھی تھیں۔ اسے اس سب سے خوف آتا تھا لیکن وہ حد سے آگے نہیں بڑھ سکتا تھا۔ اس کی حد اس کمرے سے باہر تک تھی۔ اس کے سرخ پھولے ہوئے رخسار آنسوؤں سے بھیگے ہوئے تھے اور وہ ہاتھ آگے بڑھا کر دروازہ کھولنے کی ہمت تک نہیں کر پا رہا تھا۔ وہ وہاں کھڑے کسی معجزے کا انتظار کر رہا تھا۔ اندر سے آنے والی نسوانی چیخ کی آواز نے اسے مجبور کیا کہ وہ اپنی حد بھول جائے۔ وہ دلخراش چیخ اس کی ماں کی تھی۔ اس نے دروازہ کھول لیا لیکن آگے کا منظر دیکھ کر وہ دہل کر رہ گیا۔ آنے یعنی کہ ماں۔ وہ چیخ کر کمرے کی حدود میں داخل ہوا اور بھاگتا ہوا ٹیرس کی جانب گیا۔ اس کی ماں کمرے سے ملحق ٹیرس کی ریلنگ پر آگے کو جھکی ہوئی تھی۔ اس نے اپنے بیٹے کو دیکھا جس کی آنکھوں میں کوئی بے حد اپنا چھن جانے کا خوف تھا۔ وہ حال نما کمرہ پار کر کے ٹیرس کی جانب بھاگا لیکن اس کے باپ نے اسے اٹھا لیا۔ مجھے چھوڑے بابا، آنے! وہ روتا ہوا اپنی ماں کو پکار رہا تھا جو اسے نہیں سن رہی تھی۔ وہ لوہے کی ریلنگ پر چڑھ رہی تھی۔ ہائیر آنے، ہائیر! وہ بری طرح بلکنے لگا تھا۔ وہ باپ کے طاقتور بازوؤں میں بے قابو ہونے لگا تھا۔ اس کی ماں اس کی جانب مڑی اور کہا مجھے معاف کر دینا اسلان۔ نہ جانے وہ کیوں اس سے معافی مانگ رہی تھی، وہ تو انہیں ہمیشہ معاف کر دیا کرتا تھا۔ بھلا وہ ان سے عداوت کیوں رکھے گا؟ وہ تو اس کی ماں تھی۔ وہ انہیں روکنا چاہتا تھا، بتانا چاہتا تھا کہ وہ ان کا خیال رکھے گا لیکن الفاظ تھے کہ ساتھ دے کے نہیں دے رہے تھے۔ وہ انہیں روک نہیں پا رہا تھا۔ آنے جم، ہائیر، ہائیر! وہ روتا بلکتا بار بار یہ الفاظ دہراتا رہا لیکن اس کی ماں پر کوئی اثر نہ ہوا اور اس کے دیکھتے ہی دیکھتے اس کی ماں نے ٹیرس سے نیچے چھلانگ لگا دی۔ اس کی آنکھیں گویا باہر ابل پڑی۔ آنے! وہ حلق کے بل چلایا لیکن وہ وہاں نہیں تھی اب۔ آنے! اس کی پھٹی ہوئی آواز نے گویا دیواروں کو لرزا دیا تھا۔ وہ بچہ شوق میں چلا گیا، اس قدر شوق میں کہ اس کی آنکھیں پتھرا گئی تھیں۔ وہ بالکل شل سا رہ گیا، اسے اپنا وجود بھی محسوس نہ ہوا۔ اس کی سانسیں کہیں دور اٹک گئیں، دل دھڑکنا بند ہو گیا۔ موجودہ روز سے 3 سال قبل
बॉस्फोरस से दूर किसी सड़क पर वो एक प्राइवेट अस्पताल के साथ मुल्हिक मेंटल हेल्थ क्लिनिक था, जिसकी 2 मंजिला इमारत अस्पताल की हदूद में ही अलग से बनी हुई थी। अस्पताल के गार्डन से होते हुए वो संजीदा सी चलती हुई क्लिनिक के दरवाजे से अंदर दाखिल हो रही थी। शाम का वक्त था, जिसकी वजह से चंद बत्तियां जला दी गई थीं। वो रिसेप्शनिस्ट के पास रुककर चंद मिनट उसके साथ गपशप करती रही। जब उसने बताया डॉक्टर मलीसा सत्तार का कोई खास पेशेंट आया हुआ है, वो कदर हैरान हुई, क्योंकि मलीसा के घर जाने का वक्त था ये, और अगर मलीसा का कोई ऑफ टाइम के बाद क्लाइंट था भी तो वो बाहर थी। आज वो फ्री थी तो सोचा मलीसा के साथ लॉन्ग ड्राइव के बाद उसे घर छोड़ने से पहले एक कप चाय हो जाए। रिसेप्शनिस्ट भी कुछ देर तक खड़ी उससे बातें कम और उसकी तारीफें ज़्यादा करती रही, फिर उसे खुदा हाफिज कहते हुए चली गई। वो वेटिंग एरिया में खड़ी उसका इंतज़ार करती रही। जब मज़ीद सब्र न हुआ तो वो वहाँ से दाएं जानिब मौजूद सफ़ेद राहदारी की जानिब चली आई, जो हल्के से अंधेरे में थी। वो मलीसा के कमरे के बाहर पहुंचकर नॉक करने ही वाली थी जब कोई उजलत में बाहर निकला और बाहर सुल्तान से टकरा गया। उसने सर पर तिरछी करके स्याह पी कैप रखी हुई थी और बाहर के समझने से पहले ही पार्डन करता वहां से लंबे लंबे ढग भरता चला गया। उसने हैरत से उसे गर्दन मोड़ कर जाते हुए देखा, लेकिन वो शायद बहुत जल्दी में था, वहां नजर ही नहीं आया। वो उस एक लम्हे में जैसे कैद की गई थी। उसे आसपास से सब स्टॉप होते नजर आया था। वो सर झटकते दरवाजा खोलने लगी, लेकिन पैर के पास मौजूद किसी शे पर नजर पड़ी तो रुकी और झुककर उसे उठाया। ओवरीगामी, उसने कागज की बनी हुई तितली को देखते हुए बेइख्तियार कहा। उसे ये बहुत पसंद था। अभी वो उसे गौर से देखती कि अंदर से मनीषा बाहर निकली। बाहर नसलसन, बाहर कैसी हो? उसने हैरत से दरवाजा बंद करते उसे देखते हुए कहा। बाहर के गले मिली। एवित, यानी हाँ। मलीसा खानम, क्या आपके पास वक्त है? उसने कदर संभलकर मुस्कुराकर कहा। ओवरीगामी कहीं पीछे रह गया। तुम्हारे लिए तो वक्त ही वक्त है जन्म। सुनाओ आज यहाँ कैसे? क्या तुम भी ओरिगामी बनाने लगी हो? उसने बाहर के हाथ में मौजूद कागज की तितली लेकर उलट पुलट करते हुए पूछा, जिस पर वो मुस्कुरा दी। उसकी दोस्त को उसके शौक का नहीं मालूम था। खैर है, चलता है। एवित, आजकल फारिग औकात में ओरिगामी करती हूँ, चलें? उसने कागज की तितली वापस ली और अपने बैग में फेंक कर उसे साथ लिए बाहर वापस आ गई। वो दोनों बाहर की कार की जानिब आ गई। आज किस स्पेशल पेशेंट को अहम वक्त दिया जा रहा था? उसने हल्के फुल्के अंदाज में पूछा। स्पेशल पेशेंट? मलीसा हैरान हुई। ओह, तुम अहमद की बात कर रही हो? वो कोई स्पेशल पेशेंट नहीं था, मेरा हाई स्कूल तक का क्लास फेलो रहा है। आज ऐसे ही मिलने चला आया। तुम सुनाओ आजकल क्या चल रहा है? और तुमने अभी तक अपनी काले रंग की ऑडी की हाइब्रिड कार तब्दील नहीं की? वो दोनों बाहर की कार में बैठ चुकी थी। वो फिर से बस मुस्कुरा दी। उसने कार सड़क पर डाली और कहना शुरू किया। बाबा के किसी माफिया दोस्त के केस के साथ वक्त बर्बाद कर रही हूँ, और यकीन करो ये केस इतना मेरी मजबूरी नहीं थी। खैर, मुझे लगता है फिर से मुझे बाइपोलर और एंग्जाइटी डिसऑर्डर हो रहे हैं। क्या मसला है आखिर मेरे साथ? वो झुंझलाकर मलीसा से पूछ रही थी। मलीसा हैरान नहीं हुई। वो बाहर के मसाइल को जानती थी। वो मुस्कुराकर उसे देखती रही, जो बिलाशुबा तुर्किया की हसीन औरतों में से एक थी। बाइपोलर डिसऑर्डर को मैनिक डिप्रेशन के नाम से जाना जाता है। इस बीमारी में मूड कभी हद से ज़्यादा खुश हो जाता है, कभी इसमें बेइंतहा तेज़ी आ जाती है और कभी इसमें बेइंतहा उदासी हो जाती है। इस बीमारी में मुख्तलिफ औकात में मुख्तलिफ कैफियत पाई जाती हैं। हर इंसान ज़िंदगी में कभी न कभी उदास महसूस करता है, लेकिन जब ये उदासी बढ़कर डिप्रेशन की बीमारी की हदूद में दाखिल हो जाए तो इंसान के लिए रोज़मर्रा के काम काज करना भी मुश्किल होने लगता है। जिन लोगों को डिप्रेशन हो जाए उनमें अमूमन इस तरह की अलामत नज़र आने लगती हैं। हर वक्त उदास या नाखुश रहना, जिन कामों में पहले मज़ा आता था, दिल लगता था, अब उनमें दिलचस्पी ना होना, किसी बात से खुशी ना होना, हर वक्त थका थका महसूस करना, कमज़ोरी महसूस करना, चीज़ों और बातों पर तवज्जो ना पाना, खुद एतमादी खो देना, अपने आप को बेकार और नाकारा समझना, माजी की हर बुरी बात का खुद को जिम्मेदार ठहराना, खुदकुशी के ख्यालात आने लगना या खुदकुशी की कोशिश करना, नींद आने में मुश्किल होना या जल्दी आँख खुल जाना, भूख और वज़न कम होना। कुछ लोगों में भूख और वज़न में ज़्यादती हो जाती है। क्या ये GAD है? मलीसा ने आखिरकार संजीदा होकर पूछ ही लिया। शायद हाँ। उसने तस्लीम किया कि उसे जनरलाइज एंग्जाइटी डिसऑर्डर ही हो रहा है।
ملیسا نے گہرا سانس لیا۔ کیا فزیکل ڈس آرڈر ہے؟ وہ سامنے سڑک کو دیکھتے ہوئے پوچھ رہی تھی۔ یوک یعنی نہیں، بس دماغ پرسکون نہیں ہو رہا، کچھ نہ کچھ چلتا رہتا ہے، ایسا لگتا ہے کچھ غلط ہونے والا ہے۔ کچھ غلط نہیں ہونے والا، بس تم زیادہ سوچ رہی ہو اور مجھے یہ نئے کیس کا پریشر لگتا ہے۔ پرسکون رہو، ملیسا نے اسے سادگی سے سمجھایا۔ وہ بہار کی ہم عمر ہی تھی اور ان کی دوستی چند سال پہلے ہی ایک غیر ملک میں ہوئی تھی، اور اسی زیادہ سوچنے کی وجہ سے نیند کا شیڈیول بے حد متاثر ہو رہا ہے۔ وہ پھر سے کہہ رہی تھی، اینگزائٹی ڈس آرڈر کا مطلب انسان کا ذہنی توازن ٹھیک نہ ہونا بھی ہے۔ اس کی علامات میں گھبراہٹ، پسینہ آنا، دل کی دھڑکن کا بے اختیار تیز ہو جانا، پیٹ خراب ہو جانا اور دیگر شامل ہیں۔ تم شادی کر لو بہار، تم اکیلی ہو اور اکیلے ہونا اچھا نہیں ہوتا۔ الیسا نے پرسکون سے انداز میں اس کے سر پر دھماکہ کیا اور لگے ہاتھوں قیمتی نصیحت بھی کر ڈالی۔ ملیسا یہ دردر یعنی ملیسا رکو رکو، وہ باہر سڑک پر نظریں جمائے ہنستے ہوئے کہہ رہی تھی۔ اسے کم از کم ایسی نصیحت کی ضرورت نہیں تھی۔ تم یقین کرو کہ آج میں نے 4 مریضوں کو یہی مشورہ دیا ہے، حتیٰ کہ ابھی احمد بھی کسی مسئلے میں پھنسا ہوا تھا اور میں نے اسے بھی یہی کہہ دیا اور وہ ناراض ہو کر چلا گیا۔ مجھے تم سے ابھی کام ہے، ورنہ ناراض ہونے کے بارے میں مجھے بھی سنجیدگی سے سوچنا چاہیے تھا۔ بہرحال میں چاہتی ہوں تم اپنی ٹیم کے ہمراہ میرے کلائنٹ کے ساتھ ایک سیشن کرو اور مجھے وہ سب بتاؤ جو تم اس میں محسوس کرو۔ اسے سیشن اٹینڈ کرنے کے لیے بھیجنا میرے ذمہ۔ یعنی وہ کیسا سوچتا ہے، اس کا موڈ آج کل کیسا ہے، اس کا مزاج کس قسم کا ہے وغیرہ۔ تم رسک لے رہی ہو بہار خانم، انسان دوستوں کے ساتھ کام مت کرو۔ بہار کی کار کو بوسفورس کے ساحل پر بریک لگی، اس نے انجن بند کیا اور کار سے باہر آ گئی۔ وہ ادویات لے رہی تھی اور جانتی تھی وقت سے پہلے ٹھیک ہونا ممکن نہیں ہے، اس لیے اپنی بیماری پر زیادہ زور نہیں دیا۔ وہ دونوں آبنائے بوسفورس پر چلی آئیں اور وہاں ایک ٹھیلے والے سے چائے کے کپ لے کر ایک سنگ کی بینچ پر آ کر بیٹھ گئیں۔ تم جانتی ہو ملیسا، میں نے ان ڈارک ورلڈ کے جھوٹے لوگوں کی وجہ سے اپنی ماں کو کھویا ہے۔ میرے باپ نے ڈان وٹو کے کہنے پر میری ماں سے شادی کی تھی، حالانکہ وہ کسی اور عورت کو پسند کرتے تھے جس کی آنکھیں نیلی تھیں اور وہ میری ماں سے زیادہ خوبصورت تھی۔ لیکن ان غدار لوگوں کے پاس دل نہیں ہوتا ملیسا۔ انہوں نے میری ماں کو مار دیا۔ میں ساری زندگی ماں کے پیار کے لیے ترستی رہی۔ میں سوچتی ہوں کاش میری ماں نے میرے باپ سے شادی نہ کی ہوتی، شاید آج زندہ ہوتی، پر اب میں اس قابل ہو چکی ہوں کہ کسی بہار یا براق سے اس کی ماں نہیں چھیننے دوں گی۔ میں یہ عزم لے کر قانون دان بنی تھی اور اپنے عزم کو مکمل کیے بنا واپس نہیں لوٹوں گی۔ واپس پلٹنا موت ہے جو اپنے وقت سے پہلے نہیں آئے گی، اور میں اس وقت کسی قسم کی ڈیسپشن کا شکار بننا افورڈ نہیں کر سکتی۔ ہارنے کا آپشن بھی میری ڈکشنری میں نہیں ہے۔ کالے پانیوں اور مرمرہ کے پانیوں کو الگ کرتا آبنائے بوسفورس خاموشی سے سن رہا تھا۔ تمام۔ کون ہے تمہارا کلائنٹ؟ ملیسا نے اس کے زخموں کو مزید نہیں کریدا۔ خلیل سعدی، اس نے کہہ کر چائے کا گھونٹ بھرا اور سامنے دیکھتی رہی۔ ملیسا اپنی جگہ ساکت رہ گئی۔ اس ہلکی روشنیوں والے ساحل کے کنارے بینچ پر بیٹھی بہار سلطان اپنے دوست کے چہرے کے تاثرات نہیں دیکھ سکی تھی۔ دیکھ لیتی تو شاید کچھ پوچھ لیتی۔ خلیل سعدی پاشا؟ ملیسا نے کنفرم کرنا چاہا۔ ایوت، اس نے آرام سے کہا، تم جانتی ہو کہ اس دلدل کی جانب جا رہی ہو؟ ملیسا نے توقع زیادہ چہرے پر سلوٹیں لی اس سے پوچھا۔ جب اندھیرا آتا ہے تو مجھے یاد رکھنا پڑتا ہے کہ سب کچھ کر سکتی ہوں، میں خود کو ہارتا ہوا نہیں دیکھ سکتی ملیسا جنم۔ میں کہتی ہوں صاحب جی بہار، تمہیں اپنا راستہ مل جائے گا چاندنی کی طرف سے۔ وہ اٹھ کھڑی ہوئی اور کپ بینچ پر رکھا۔ بس تم نے واپسی کے لیے قدم نہیں اٹھانا۔ زندگی کے کسی حصے میں مجھے آئیڈیلسٹ بننا اچھا لگتا ہے ملیسا، زندگی اچھی لگنے لگتی ہے، لیکن آج کل عجیب سی انگزائٹی ہو رہی ہے۔ وہ اپنی رو میں کہتے کہتے پھر پوائنٹ 1 پر آ ٹھہری۔ کوئی خاص وجہ؟ وہ بھی کھڑی ہو گئی۔ خلیل سعدی کا کیس، اس نے خاص وجہ بتائی۔ تم اپنا کام ایمانداری سے کرو بہار، اگر خلیل سعدی کو سزا بھی دلوانی پڑے تو تم دلواؤ گی، سمجھ گئی؟ اس کیس کو بھی باقی کیسز کی طرح نارملی ٹریٹ کرو۔ میں جانتی ہوں میرے بابا اچھے انسان نہیں ہیں، وہ یقیناً اپنی کسی دشمنی کی بدولت مجھ سے یہ کیس پروسیکیوٹ کروا رہے ہیں۔ وہ خلیل سعدی کے ساتھ ڈبل ڈیلنگ کرنا چاہتے ہیں اور وہ بھی میرے ذریعے، اتنا تو جانتی ہوں اپنے بابا جم کو۔ ایک مجروح سی مسکراہٹ سے کہا، اور اگلے لمحے وہ سنجیدہ تھی۔ جنرلائز اینزائٹی ڈس آرڈر کہیں دور رہ گیا تھا، باپ کی محبت نہ ملنے کا دکھ غالب آ گیا تھا۔ کیا معلوم اس مرتبہ وہ سچ کہہ رہے ہوں؟
باہر استہزیاں ہنستی اور واپسی کے لیے چل پڑی۔ کاش کہ کبھی وہ سچ کہیں۔ اپنی کار کی جانب جا رہی تھی۔ وہ دن بہت سرد تھا اور بارش بھی وقفے وقفے سے جاری تھی۔ قبرستان میں بہت سے لوگ جمع تھے جو جنازے میں بھی شریک رہے تھے۔ مرد، عورتیں، بوڑھے، جوان، جاننے والے، انجان، بہت سے لوگ اس جنازے میں شریک تھے۔ سب کے چہرے اسپاٹ اور سرد تھے، بالکل موسم کی طرح، لیکن ایک چہرے پر نرم سی مسکراہٹ تھی جو مرے ہوئے انسان کو اس دنیا سے بہتر جگہ پر دیکھ کر شاید خوش تھا۔ وہ قبر میں مٹی بھی ڈال رہا تھا، اس کی آنکھوں سے آنسو بھی بہہ رہے تھے، اور وہ بہت سے لوگوں سے بے خبر بھی تھا جن کی نظریں صرف اس پر جمی ہوئی تھیں۔ اسپاٹ اور سنجیدہ نظریں، ترہم کھاتی اور چپتی ہوئی نظریں، کچھ مسکراتی اور طنز کرتی نظریں۔ اس نے سیاہ رنگ کے برساتی کوٹ کے نیچے سیاہ رنگ کی جیکٹ اور ہائنیک پہن رکھی تھی، سرخ و سفید چہرہ نرمی لیے ہوئے تھا۔ آج تو اسے ٹھنڈ بھی نہیں لگ رہی تھی، ورنہ وہ سارے گھر میں صرف سردی ہونے کا رونا روتا رہتا تھا۔ آنے، ٹیمپریچر کیا ہے؟ وہ اپنی ماں کو تنگ کر رہا تھا۔ باہر 8 ڈگری ہے اور اندر 15۔ مجھے پھر بھی ٹھنڈ لگ رہی ہے۔ ایک وقت آئے گا اولن، یعنی کہ بیٹا، جب شدید ٹھنڈ میں بھی تمہیں ٹھنڈ محسوس نہیں ہوگی۔ وہ جان گئی تھی کہ وہ مذاق کر رہا ہے۔ وہ تبھی ہوگا جب میری روح پرواز کر چکی ہوگی۔ اس نے ہنستے ہوئے ہاتھ سے راکٹ فلائی کرتے ہوئے بتایا تھا، اور اس کی ماں نے توبہ کے انداز میں دونوں کانوں کو چھوا تھا۔ کیا اس کی روح پرواز کر چکی تھی؟ کیا وہ مردہ ہو چکا تھا؟ اسے ٹھنڈ کیوں نہیں لگ رہی تھی؟ آج تو ٹیمپریچر منفی ہوگا، اسے محسوس کیوں نہیں ہو رہا تھا؟ اس کے احساسات کہاں گئے تھے؟ وہ رو کیوں نہیں رہا تھا؟ قبر پر مٹی ڈالی جا چکی تھی اور لوگ بھی دعا مانگ کر جاتے جا رہے تھے۔ اتنی سردی میں وہاں زندہ انسانوں کا کھڑے رہنا محال تھا، لیکن وہ ٹس سے مس نہیں ہوا۔ اس نے برساتی کوٹ کے اندر پہنے اپنے کوٹ کے بائیں جانب سینے کے قریب ہاتھ رکھا اور وہ تصویر اتار ڈالی جو اس کی ماں کی تھی۔ لوگ جاتے رہے، شاید سب کو ٹھنڈ لگ رہی تھی۔ ان کا چلے جانا ہی بہتر تھا۔ اسے بھی اپنی ماں کے ساتھ تنہائی چاہیے تھی۔ اس تصویر پر بارش کے چھوٹے چھوٹے قطرے گرنے لگے۔ چلو اسلان، یعنی کہ شیر، ہائیر، مجھے کچھ دیر اپنی ماں کے ساتھ اکیلا چھوڑ دیں۔ اس نے اپنے باپ کو جھڑک دیا۔ پہلی اور آخری مرتبہ خلیل پاشا، پہلی اور آخری مرتبہ، وہ کہہ کر چلے گئے، اور وہ وہیں قبر کے کتبے کو تکتے ہوئے مسکرانے لگا۔ جب اسے احساس ہوا کہ آس پاس کوئی نہیں بچا تو وہ آگے بڑھا اور کتبے کو محبت سے چوم کر کھڑا ہو گیا۔ وہ گیبریلا مسٹرل کی نظم اداس ماں گانے لگا۔ اس کے بول کچھ یوں تھے کہ اسے خود بھی سمجھ نہیں آ رہے تھے، بس اتنا معلوم تھا کہ اس کی ماں اسے سنایا کرتی تھی۔ سو جاؤ میرے محبوب بغیر کسی خوف کے، سو جاؤ میرے محبوب بغیر کسی خوف کے۔ حالانکہ میری روح نہیں سوتی، اگرچہ میں آرام نہیں کرتا۔ سو جاؤ اور رات میں میری دعا ہے تمہاری سرگوشیاں نرم ہوں، گھاس کی پتوں سے زیادہ یا میمنوں کے ریشمی اون سے زیادہ۔ میری روح تم میں سکون کرے، میری فکر، میرا کانپنا تم میں، میری آنکھیں بند ہو جائیں اور میرا دل سوتا رہے۔ سو جاؤ میرے محبوب بغیر کسی خوف کے۔ وہ مسکرایا اور قبر کے کتبے کو حسرت سے دیکھا۔ اب تو آپ بڑے مزے سے ہوں گی، کوئی محمد پاشا آپ کو تنگ نہیں کرے گا، لیکن مجھے کیوں اکیلا کر دیا؟ میں اس دنیا میں کیسے رہوں گا آنے؟ میں تو صحیح سے بڑا بھی نہیں ہوا تھا اور آپ مجھ سے ہی خفا ہو گئی۔ اب بتائیں ذرا مجھے کیا کرنا چاہیے؟ میں بابا سے نفرت نہیں کرتا کیونکہ انہوں نے آپ کو نہیں مارا۔ ہنستے ہوئے بات شروع کی، لیکن آواز میں بے تحاشا کرب در آیا۔ میں آپ سے نفرت کرنا چاہتا ہوں کہ آپ نے خودکشی کی۔ میں بابا سے نفرت کرنا چاہتا ہوں کہ انہوں نے آپ کو اس حد تک مجبور کر دیا کہ آپ کو خودکشی کرنا پڑی، لیکن آپ نے مجھے کسی سے نفرت کرنا کیوں نہیں سکھایا؟ ایک چلا گیا اور ایک رہ گیا، میں تو کسی سے نفرت نہیں کر پاؤں گا آنے۔ وہ شکوہ کر رہا تھا، چہرہ سرخ ہونے لگا۔ پتہ ہے بابا میرے ہیرو ہوا کرتے تھے، لیکن اب نہیں ہیں، اور پتہ ہے آپ میری محبت ہوا کرتی تھی، لیکن اب نہیں ہے۔ خلیل سعدی اکیلا ہے۔ آنسو رخسار بھگونے لگے۔ آج خلیل سعدی اپنے والدین سے دستبردار ہوتا ہے، بلکہ پوری دنیا سے۔
मुझे इस दुनिया से और यहाँ के लोगों से कोई लेना देना नहीं, और उन लोगों से भी कोई लेना देना नहीं जो इस वक्त कब्र में सुकून कर रहे हैं। मैं यहाँ कभी वापस नहीं आऊँगा आने असला, यानी कभी नहीं माँ, कभी नहीं। खुदा हाफिज, क्योंकि आज से ये लड़का हर किसी के लिए मर गया है। खुदा हाफिज आने, खुदा हाफिज। कब्र की तख्ती पर नरमी से हाथ फेरते, अपने आंसू साफ करते वो कह रहा था, और फिर वहाँ से उठकर गैर मुतय्यन सिमत की जानिब बढ़ गया, कभी ना वापस आने के लिए। मलीसा से दिल का बोझ हल्का करने के बाद वो काफ़ी बेहतर महसूस कर रही थी। अपने कमरे में आने के बाद वो रिलैक्स से अंदाज में सोफे पर बैठ गई और बैग से टेक लगाकर आंखें बंद की गहरे सांस लेने लगी। उसकी आंखों के सामने सारे दिन का सबसे अजीब मंजर लहराया जब वो मलीसा के क्लिनिक में किसी से टकराई थी। वो टकराना इतना नॉर्मल था कि वो उस पर शक नहीं कर सकती थी, लेकिन वो ओरिगामी। वो उठी और फौरन ड्रेसिंग टेबल तक आई जहां उसने अपना पर्स रखा हुआ था। पर्स खोलकर उसमें से वो सफ़ेद कागज़ वाली तितली निकाली और उसे उलट पुलट कर गौर से देखा, और फिर उसकी तहें खोलने लगी, यहाँ तक कि वो एक चौकोर कागज़ की शक्ल में उसके हाथ में रह गया। ये क्या स्टूपिड हरकत है। उसने दोनों अतराफ से कागज़ को देखा और गुस्से से बड़बड़ाई। वो हमेशा ओरिगामी के खुलने पर कोई पहेली एक्सपेक्ट किया करती थी। टेबल लैंप की रोशनी में भी देखा, लेकिन उसे कुछ नज़र नहीं आया। बाथरूम में जाकर पानी में भी डुबोया, लेकिन कुछ हासिल नहीं। बस उस सफ़ेद कागज़ के दरमियान इस्तांबुल के गलाटा मेवलीवी हाउस म्यूज़ियम का अंदरूनी मंजर दिखाया गया था। वो सफ़ा मरोड़कर फेंकने लगी कि अचानक रुकी। रक्स करते सूफी के हाथ में कुछ लिखा हुआ था। आंखें छोटी किए वो उस सफ़े को देखती रही। उसे चींटियों की मानद लिखे अल्फाज पढ़ने में दिक्कत हो रही थी। पहली नज़र में उसे देखना पढ़ना मुमकिन ही नहीं था। योर लव इज़ माई क्योर। उसके दरमियान में एक अंग्रेज़ी सतर लिखी हुई थी जिस पर वो शॉक रह गई थी। व्हाट रबिश। वो झुंझला कर रह गई और उसने वो गीला पेपर मरोड़कर डस्टबिन में फेंक दिया और सर नफ़ी में हिलाती बाथरूम की जानिब चली गई। कुछ ही देर बाद वो नमाज अदा करने के बाद सोने के लिए लेटने लगी जब उसके फ़ोन की बीप बजी। आह कागान, इतनी रात को तुम्हें क्या याद आ गया। स्क्रीन पर अपने असिस्टेंट का नाम देखती वो बड़बड़ाई। उसे यकीन था कागान ने हलील सादी की फाइल पर काम मुकम्मल किया होगा और उसे देने आया होगा। एविद कागान। चंद लम्हे वो दूसरी जानिब से कुछ सुनती रही। तमाम, मैं आती हूँ। वो बिस्तर से उठी, अपने ट्रैक सूट पर एक बड़ी सी शॉल ओढ़ी और कमरे से बाहर आ गई। नाज़ली, बाबा कहाँ हैं? सीढ़ियाँ उतरते किचन में नजर आती नाज़ली से इस्तफसार किया। सुल्तान बे तो शाम से अपने कमरे में हैं। खाना खा लिया उन्होंने? हाय यार, वो बाहर से खाकर आए थे। वो सर हिलाती दरवाजे की जानिब चली आई। दरवाजे के बाहर ही उसे एक कागान नजर आ गया। उसे देखते ही कागान ने हाथ में पकड़ी फाइल उसकी जानिब बढ़ाई। साओ कागान, इसमें नया क्या है? हलील सादी की बीवी के कत्ल की हकीकत, कागान ने संजीदगी से बताया। तमाम, वो कैसे मरी? सच कोई नहीं जानता, लेकिन सब कहते हैं किसी माफिया बॉस या डॉन बटो का काम है। तुर्क माफिया? उसने आखिरी सवाल किया। उसे इस सब में फ़िलहाल दिलचस्पी नहीं थी क्योंकि उसे नींद आई हुई थी। सलीन माफिया? बाहर को रीढ़ की हड्डी में सनसनाहट सी महसूस हुई थी। बेदिक्कत नींद का खुमार उतरा था। उसने कागान का दोबारा शुक्रिया अदा करने के बाद उसे जाने का कहा। ये सुल्तान हुआ उसे कहाँ फंसा रहे थे? उसे अपने बाप से बात करने की ज़रूरत थी। वो अंदर जाने के लिए मुड़ी ही थी जब उसे दरवाजे के पास पड़े गमले के ऊपरी पत्ते पर एक ओरिगामी पेपर रखा हुआ मिला। वो हैरत से पलटी। कागान सीढ़ियाँ उतर रहा था। उसने वापस ओरिगामी को देखा और फिर राउंड लगाते गार्ड्स को। कागान, उसने जोर से आवाज़ लगाई। वो रुककर पलटा और सवाली निगाहों से उसे देखा। क्या तुम ओरिगामी करना जानते हो? उसने संजीदगी से पूछा तो कागान हंस पड़ा। इतनी टफ रूटीन में ओरिगामी खेलने का वक्त कहाँ मिलता है साहब जी। वो सर हिलाकर वापस मुड़ी और उस गमले के पास रुकी। तुम कौन हो और क्या खेल खेल रहे हो? उसने बड़बड़ाते हुए वो पेपर भी उठा लिया। क्या कागान ने रखा था? नहीं नहीं, वो ऐसे मशकूक काम क्यों करने लगा? किसी गार्ड ने? बहराम के होते हुए कोई ऐसी हिम्मत कैसे कर सकता है? दरवाज़ा बंद करके वो सुल्तान उमर से कोई भी बात किए बिना सीढ़ियों की जानिब बढ़ गई। दिमाग बेहद उलझा उलझा सा था। जारी है बकिया इंशाल्लाह अगली किस्त में।